الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله رمس الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالسطور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد لا سيما بقية الله في الأرضين بروحي وأرواح العالمين لإكرام مقدمهم الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وقاصد حقوقهم من يوم عذابتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الباقر عليه الصلاة والسلام عالم ينتفع بعلمه أفضل من 70,000 عالم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الفقه حتم واجب على كل مسلم ومن عبر بحرا في طلب العلم أعطاه الله أجر 70 عمرة ويهون عليه الموت والفقيه الواحد أشد على الشيطان من 1000 قائم و1000 صائم پروردگارا عید قلیل توسل کنی بارگاه قبول منظور رجوع الله حاضرین غیر حاضرین شریک و حاجات رجوع الله پروردگارا ای مرحومین کن خصوصا دیوادی سلام سالین و ضمن سید فیتی دی مؤمن مؤمنات کن گاملا یا مسیح غریق رحمت بچگیا الله امام محمد باقر علیه الصلاة والسلام شفیع روز شهادتی دی مجلس کو بھی ثواب پیکونی روح کن لطفن ہم شاد بچ گیا اللہ پروردگار گا مومن کے کفر میں حوصلے میں پریشان حال نہ پریشان دور بچ گیا اللہ بیمار نے شفاء کامل عاجل شد سے اللہ بے اولاد کن اولاد صالح شد بچ گیا اللہ پروردگار ہمیں اولاد کن دنیا آخرتی ہم اولاد بچ گیا اللہ پروردگار شیعان امیر المؤمنین دنیای گامان سے خدمت و نجات مال عزت آبرو ناموں سے حفاظت بچ گیا اللہ دشمنان اسلام دشمنان تشیع دشمنان پاکستان گامنیست و نابود بچ گیا اللہ عطبات عالیات مجتہدین عظام یری حفظ و امان اسلام سے جو گیا اللہ اسلامی جمہوریہ ایران روز بروز استحکام شزد بسیا اللہ مملکت خداداد پاکستان یری حفظ و امان اسلام سے جو گیا اللہ مجاہدین کل فتح ظفر شزد بسیا اللہ امام زمان علیہ السلام ظہور تعجیل بچ گیا اللہ خدایا غیقامی آخرت قیام خیر فرگر چکیا اللہ محمد باقر علیہ السلام شخص کسر چک اور صحمہ پیغمبر شخص کسر چک تتفن عرصوں دی کسر نسویلو علوم
आल मुहम्मदी या इल्म दीनी फजीलत को और अजमत को बयान बेंचे कसर में इमाम बाक़िर का पोसी कसर में आलिम युन्तफ़अु बिइल्मिही अफ़ज़ल मिन 70 अल्फ़ आलिम गा आलिम दीन चिक मुज्तहिद चिक या आलिम बाअमल चिक फे इल्म ज़रीगा अगर मोमिन कुल्ला फ़ायदे कुल्ला दे फ़ायदा तामयत दे आलिम दीन को दे मुज्तहिद को दे फ़क़ीह को स्तोम दुरुशु आबिद पथाले फे फजीलत को और फे अज़मत को उसके दे दिवी का मताला को इन चाम से हिसाब को इल्म ला कुती का पोसी दरगालुक जागत सुन इल्म अज़मत को बयान में चिकसर में ज़हमत पैगंबर से गासुचिक अगर खोसी इल्म ची सवा फरी या इल्म दीन ची खोसी सवा फरी खोसी ज्ञान सोचिक पार बे मतांग से जाम्बल अभियु से दर ज्ञान सोचिक पार बे से खो इल्म दीन सवा अगर खो सोना ले फिर सवाब को साम से होते बना अअताहु अल्लाहु अजर 70 उम्रतन खोला खुदा से उम्र दुनुशु मल लखो बैत पे सवाब को खोला खुदा से शहदे दासन यादी का नाम ने बियु मल ची फरीज बना छोस दीन सवाब वने छोस दीन सवाब को साम से हिसाब को अहम इंसान इमामी कसर बियु स्टोम दुनुशु आबिद पचसा दे शख्स चिक को अफजल इल्लो दे मुज्तहिद चिक को अफजल इल्लो दे फकीह चिक को अफजल इल्लो जागे वन मताला खोनी इल्म शिकना मताला साम से याना फायदे दो खवते में याना फायदे मताला से खप रोजे मताला जेतना या वुजू तहारत मताला मुश्किल चिसो नारना मतंगार वजूद मतंग से तोज़ीहुल मसाइलिन वजूद वन खोनी मताला देवी नो कसर बियु से यतना मताना सुकून व दिया खुदा का शुक्र मददी मुश्किल को हल सो ना दी मुश्किल सो से पा दू दी तोज़ीहुल मसाइल को ये कसर भी से मताना होते सो वन दू सो फुक़हा कुन मुज्तहिद कुन महंगा चिल्लो दे वन 70,000 आबिद पच सको अफजल दो चाय से वन आबिद को वो सिको सिर्फ फाम खुली आखिरत को खोसते लेकिन आलिम को वो चिवे दे वन आलिम को से पूरे अलावा ए मुआशिरों से खोसे सही भी आसान ए भी उन से खोसे लखम मिने खोसे राह रास्ते भी खो मैं दे वजह से कसर में 70,000 आबिद पर सके सवाब को जरवना या आलिम मुज्तहिद चिक को बेहतरीन अफसल है मिसर सिफाइदो जवना व यहूनु अलैहिल मौत दबखला फैला फरी मौत को लेकिन आसान गासु चिकोला इल्म दीन सबक खान जवान वल फकीहुल वाहिद अशद्द अला शैतान मिन अल्फ काइमिन व अल्फ साइम फकीह में गचिक मुज्तहिद चिक शैतानी फरी चिल्लो जरवना शैतानी फरी खुलेगिन चोइन संगीनी चांबा जवना 1000 चिक छन को छन फ्याक बेकन 1000 चिक मीन को रजब खन कुन बचस थाले फकीह चिक मुज्तहिद चिक फरी सखती दो ची फरी सखती जवना मता तो खुलना कोशिशर बेगे चोक चोक दुरुज लिया शैतानी इशारा भी चिक पतंग हुई उना दे फकीह कुन मुज्तहिद कुन फे चीज़ अल्लाह मकरे नु फे फिरे नु बियो में याव पर कोसी चीज़स قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم مخلصين مخلص قلتين زرنا مخلص تيجر مخلص تيجر ده مخلص كن ده شخصيات كن ده فقهاء كن ده مجتهد याव फरी ऐसा चिक शायद बार बार तकरार में हजरत आयतुल्लाह उज़्मा शेख आज़म अंसारी का नजफ अशरफ सिखा दूसरे अताला पूरी पे मकासिब ना
या पूरी पे या किताब कुल मताला मुजतहिद कुली दर्स खारिज नसया फकीह कुली मुजतहिद कुली किताब कुल मताला से तकदीर 100 साल दूर पूरी को दी दुनिया का शक है जख्ची पे शागिर कोला ख्वाब चितो मत ख्वाब गुजर वना शैतान मत शियार का कसम कसमी रसी बदल चिक खुरे Kashkolasum, Mashkolasum, Smonkolasum, Nakolasum, Rasi Bakti Legan, two Tukulio, Rasi Bakti Famoyo. While the Shagir was in Trello, Le Shetan, because Chikura Korea Pizzervana, Le Ma Divizarica, Ma Mimun cheese a go. Ma Marita Rabla, cheese a go. Courses the Shagir goes in the Taliban goes it, get on a Malachi as you go in the calendar as you have not all they were Chicago. Kala Sharaga Chicago, Kala Rasiman goes to the Rasu, de Olamar, de Pupahar, de Mustahid Kulaya, home Mas its arms as a Koshi, Mayon Amako, cheese a comi, don't like the Rasit, Calendar Rasipama, all they were Chichoko, and the Kalia Rasit. Then they will Rasichi leg and a Rasichi chatters. The Shagir goes in on a Dirasu chin, the chatted Dirasu, Ginger, or the Moses of Madu Sheikh Azam cheese and Shombilba. Alma Lambala Tonman, a cozy chivas, when a cozy Dirasu chatted for sure, Gilam Nabudo. Yeri Rasul as a Bakus. माना दे शागिर को लगी छाते ना और एजाला कला से मदरसे नो से ना शेख आज़म अंसारी ला दे शागिर को से कसर माना दिनी ख्वाब की मौजूद है बोले कोई आपको मुस से ना कसर वो मंतक ना दिवी ताबीर बदोई चीज़ों फिर शुरू बोले कोई फाला बलविश चीज़ कैसे गुस्री बोला बलविश चीज़ क्या ना दोनों बामार था माना ताकि सबको Nanu pele chonjio su betul mali yola marchi se chiglene chose yola busti pola ba marchi ta nuzere yo samba bese pele jaldi ta sen pure biu sesba bazar la marchi de mudel la pala samba sharbat tam che talbele chod nam chamal famet ki matis ka diga kam dusari wa busti pola ba mar ta mariyam मार दिन में कोई नेता जरा ना यो सब जने को लोग सो जरा दे गए पर माली तेरे यंग खुली जाएगी क्या वाला दिन ख्वाब कोई ताबीर कोई सुख दे शागिर पर था बैठ को वाला मता ला जब मता नफ्स अमारी का थोड़ मची मता शैतान पर जागे हुए बल्कि शैतान में से मता में सी सबक सभी दो चार वना नफ्स का मता सुसा लो आबद मता मचीज हर एक मती सोसे ब्राइन खलाफ को इना मा शाम से हिसाब को नफ्स अमारी का थोड़ा रहना दे नफ्स अमारी का हमें से लग लेना हमें से दे चीज पे सीधे ना थाकरी दुआ से वना दे फकीर कुंदे मुजतहिद कुंदिल लो वना शैतानी भरी मता चोक्स्तो चिक पच सथाले दे महंगा चिक को भरी चो गए दिनी खोजेगी शहादत सहम पैगम्बर के अपोसी जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी कुरी पे खास सहाबी ते सहाबी ला कुरी अपोसी वसीयत या नसीहत बदले जाबिर हम देत होने मन को जिंदा खाते गेट होने मन को जूद वना कसर नुमत मी औलाद कुने ना गी सक्सेस कुने ना सक्सेस ची दो मोहम्मद इब्न अली इब्न हुसैन इब्न अमीर al-mu'minin في أقبال سوكسيس زين العابدين لا دليل نيشا زكي في ميتاكو جنزغنا محمد معروف يوم دكتوراتينو كوري في أقبال اسم المعاركو الباقر دي پیغمبر في أقبال كسر دكتوراتينو نيدة سوكسيس كوري ميتاكو الباقر يعني باقر العلوم دوزر معروف يطبيت في دليل سوكسيس جنجام ملاقات بين دوخ لگی ہمیں سے یاد سوچتے کو رفمی سلام دنی عظیم شخصیت چکندی امام کو پیغمبر فی خدا سن شاید پوری بابا زین العابدین دی دنیا کا شخص میں دو دخل پیغمبر فی خدا دنیا کا شخص و اخلاق فا دنیا کا شخص کو بدل
استحمى پیغمبر فقوسی سلام کرتا سے فنسل ونا دبخ رشی سونزه ونا جب کنه نجاخچی ترت جابر ابن عبدالله الانصاری امام زین العابدین فقه دولت سرای نشان شب فنا سنسر نونیچی گشه گشه نونیچی خورنیوس زین العابدین تریس اینا جدید نو سویندر ونا کسر بیودیو نی بجوی اور نی با اللہ خودیت خدا کو یاد نوری دو زر بنا جابر ابن عبدالله الانصاری سی نزدیک شوق زره کیوں زره گوری بیا پہ چہرہ مبارک پر زیارت چی بس لیکن کسر بیو یا انا اگر گم لچک لوگ جو تاکوٹی طرف پر لچک تس انا کسر بیو خدا کی قسم یا نوری منا پیغمبر فیاقوسی زر فیود پی پیغمبر فیاقوسی منا یم سلام کلتا فیود پی نونو یا نوری دو چاز ہے ونا پیغمبر فیاقوسی دے زر فیود پی آثار کن گاما دینو دمینیو اپا چو پیغمبری یری کا سلام نزدود کو کلی تھن چکر سر زوانا دو اخلا امامی سے کسا بیو نی اپا چو کسا اور یری کسا خدا رسولی سلام نزدود کو یتی حضرت کسا صلوات چی کسا صلی اللہ خريف يقول باقر العلوم چاز اسمی تخ چاہتا پھر باقر یعنی شگافتہ کرنے والا دو چیز ہے باقر العلوم علوم آل محمد کو گاملت ہن چکھائیت بدنی خودے ہی انہا لے انہا دیو پر دنگی امام کن یا امام زین العابدین شاہ پوچا علم کو تھن مچک پھنا دیو اللہ موقع ممین پھن حکومت وقت سی موقع ممین یہ حکومت چکوں سے نسا بنی عباس پہ حکومت دو یا بنی امیی حکومت دو ہر حکومت دشمن اہل بیت ان کا تاریخ نوم سوست امام زین العابدین اللہ مسئلہ چک رکھن مسئلہ پھنو تو سام سے مظلومیت جدے مسئلہ چک رکھن واقع سو یا اخری بھی آپ کو سی صحیفہ سجادی عنوانی کا دعائی شکل انہوں قریب آپ کو سی مطالب معارف اسلام کو معارف اہل بیت کو مطالب ہو چکے ہیں اور دی امام کو لزے دی امام کو موقت ہو چی موقت ہو پنزر ونا بنی امینا بنی عباس اس کا خطا حکومت بھری شلن دوس جسے مطالب یا وہ پاکستان انہوں پیپلز پارٹی نا مسلم لیگ شروع ہو ہم شلن دوس حکومت بھری دو اخلا امام کو اللہ موقت ہوتی امام کو اللہ موقت ہوتی چی موقت ہوتی ہے ونا خودی بھی اپنے طرفنا دے حکومت میونی بادشاہ کنی توجہ کو ہٹائی وانا میونی سے چی بس ہے ونا میونی تربیت بس میونی تعلیم سا یا وہ برستوم جی کوئی بھی اپنے شاگر یا سو مانا رکھتا ہے استوم جی ضرورت کو دوسرے دی جدید دور کو لینے سا گائی کالج یونیورسٹی نو استوم جی بھی یونیورسٹی بہت کم ہے اور خریف یقوسی ہر فیغی نفا متخصص کلامی نفا متخصص تفسیر قرآنی نفا متخصص فزکس کیمسٹری نفا متخصص ریاضی نفا متخصص دنی تخصص من میت پی دنی علماء کن فقہا کن خریف یقوسی تیار یا وجہ سے نام سا خریف یقوسی چک سوال تریا وحدار لکہ سال بھی منسو اگر فقہی سوال چیز نہ زراری طرف بتا زرارہ لکلی سے ولی اس شخص کو اترے جو یا ابن رسول اللہ آئے یا لکتے آؤ پھر ولی کسل بھی منسو دے زرارہ سے اگر جواب ممین نہ ماشاءاللہ جواب میں دہ صاحب کو کھری بھی اپنے احتمال ہوتی کھری شاگر کو نگاہ سام سے یا پھر دعا چیزے سے کھری بھی اپنے خدایا نیدی اصحاب کو یا نیدی شاگر کو یا میں دیوری غیری رحمت نازل میں چاہ ہے بنا یومت سبنانا نگی علوم کو آیت ہم میں اتمین کا نی یا شاگر کو وجہ سے یا بھائی محمد ابن مسلم فقہ سے کسل بمدناسی امام زین العابدین امام محمد باقر علیہ السلام فقہ شتنا حدیث ستوق سمجو ماسیات پسر اور امام جعفر صادق علیہ السلام فقہ شتنا حدیث ستو چوغا ماسیات پسر یعنی ستو نشونیس ناغا حدیث امام اس پہ کنک آیت پسر دو تو شاگر کو دیت سو یا شاگر کو دی ذریعہ یا نغلا دلین علوم آل محمد کو عطالت ہم
वाना देह साको शागिर खुली फकोसी ओना जरवाना खुली फके या जिंदगी इनकलाब मामोस दे इनकलाब कुने इनकलाब चिकोचिन बजरवाना अमीर अल-मुअमिनीन का मुआविया से लानता में तो वाजिब बेसर हर जुमी वाला दफस तो चिक तुझे या नमाज़ी तस्बीह हज़रत ज़हरा से दफक गया अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह सुब्हानल्लाह को या नमाज़ी दफक गया स्याना चौको दे ज़मानी रुचिरे चुज़े वना क्या बेगा अल्लाह अमीर अल-मुअमिनीन का दफस तो चिक लान बेचू दिलान को चिव से छम जरवना कसर नुआत ये वक्त को इतना उमर इब्न अब्दुल अजीज जरवैत बिदे बादशाह खुद सुनते बलविसिन खुद बलविसिन में देवखला खोसी खे अता मदीनी गवर्नर इंसु मावी तरफ वाना मावी तरफ न कोई इनमें गवर्नर मदीनी खोसी नमाज जुमी खुतबत आने वाला को लेकिन फसाहत बलागत गांव से पिंसु अनजर बना जुब तो अमीर अल-मुअमिनीन का अल्लाह ताला वाला को चेक सिस्टम चेक सिस्टम दो कोई फूल सुनते बालविस कोला चाह से बना दे मजलिस से या खा गए नुयत पे दे बालविस कोला दी तो मिल खा दो एहसास हुए ले गले अतासी देते हिसाब को शोला बयानी का तकदीर दे दूँ ना अमीर अल-मुअमिनीन का अल्लाह ताला मोहम्मद जी कोला चेक सिस्टम ना नो सरत्रिस इन आता यहाँ देनी शोला बयानी का यहाँ में से देते जबरदस्त यहाँ में से तकदीर से बेहद खुतबे मिले और ना अली गला अंतामत को थन मना यार इस चौक से दुई चाय खाई ले वो अली फजीलत को मला पता है अगर अली फजीलत को म्यूला पता सोना रहना अली का सलवात दुरूद ताबित पा और ना दूसरे माँ से ला अंतामत दुई ला होना जाना दो गाँव पता दूसरे ला हमको चाहता है मिल जरा ना खोज जरा अफसोस दी दुनियाई हुकूमत ना दी दुनियाई खिलाफत ना दी दुनियाई कुर्सी वजह से अगर मैं अली कलाम माता नमाज नहीं दिए गवर्नर का जाते बस पर फल सता और दुनियाई हुकूमत खातिर अली कलाम था दिखी को वना एक चिक को खराब चित हो जाए वना उमर इब्न अब्दुल अजीज ला हम खोसी चिबे ने सो बालविस को निश्चय में आना कौन इसी अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे मती दे वक्त में बालविस को निकले कौन में जुड़े गोपाक मन मोइशन था इंसान दूसरे मती बालविस को निकले माता ने बस तो में जुआ ये ताले को सत्य में पता नहीं कौन में जुड़े कौन में तब थो में वाला देवा खलासा कौन इसी बालविस को चिक चिक मसान स्टेलमो बेनियत भी माना चिक चिक खुदा थामा वाना मन मत आये तो मन मत चित आये तो देवाना अमीर अल-मुअमिनीन की कल्ला माता में से शैतान का लानत था मचो कौन इखमान मोचिन सुनते हैं अली का लानत वाना उमर इब्न अब्दुल अजीज से आते बालविस को ले हमको अली का लानत था वाना फिर उस्ताद को देखा नरगले बनियत वाला उस्ताद को दो कोस वाना उस्ताद को लखावस दो चार्ज वाला मुहब्ब अहल बैत अमीर अल-मुअमिनीन नरगलू फुरखानी सुनते उस्ताद को बे मुअल्लिम को वाना को लखावस न को या आखिर का शख्स शक फन उमर इब्न अब्दुल अजीज दक्षण को सुनते खलक थम यले या उस्ताद अली का खैर होसे हो चिबा जेवना उस्ताद इरगब नसो यब तो गोना को मस्जिद सो सर को फ्याक शुरू फ्याक बेन सलाम ते दिया फ्याक वाले असर उमर इब्न अब्दुल अजीज का खोला पता सो यार दी फ्याक को सिर्फ चीज जेवना बहाना ही उस्ताद लगी का खाओ से यो ना काला मिता में एक बार भरी दी बहाना ही को फ्याक को छोड़ फ्याक को भेजो बाहर हाल क्या पछा बेवाल बजट इस इन उस्ताद ये क्या को लगी का खाओ से जो जवाना मतलब खाओ की क्या खाओ जो जवाना तसल जिंदगी क्या में से अली है क्या में से ला अंता मुक़ान मला खाओ अली अहले बदर ना खुदा इस तरफ ना सहमा कुरान इनु हम हंस के बेहश्ती इंजरे गस्कत में नहीं है कुरान इनु क्या में से अली का ला अंता को दस यो तौबा नाम सागर मा नाम वखला ना खिलाफती का दी कुर्सी भी का होना रहना या हुकूमत को नी लग को होना रहना ना चुप पदुन ना चिबे देवना अमीर अल-मुअमिनीन का अल्लाह ताला मावर दे मंतक न को से चिवा से को नाम वाला को बरसर खिलाफत हो भी वाला को जिदी लश्ची खाई लश्ची को चिन पर देवना को से अमीर अल-मुअमिनीन का
لعنت تامایت کو بند بسنا کری فیح کو سے کسل میوله دل لعنت تامایت کی بجایی که تانسی چی به اینجا بنا خدا استحما کسل کو بینا که تانسی کسل چی که تانسی زیر باید کی ده کسل کو چی اینجا بنا کسل میومد انما یعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون دی آیت کو اسی کی تمسی تلاوت ہے انا الاستیک کو کوسی چی بزر ولا الاستیک کو کوسی بنو عباس نا بنی امیہ کونی امیر المومنین کا دی لعن تامت کو کوسی بندا سنا کوسی چی بزر ولا دیونی جگی کا کوری دا کوسی صلوات کا سر محمد و علی محمد کی داری بس دی عمر ابن عبدالعزیز ایسا خوصی چی بسے ونا امیر المؤمنینی کا تامت پلان کو خوصی بسے دیو دی امام علیہ السلام کی اقوی نمزین دی یعنی انقلاب کو نوم تا مختصر ذرد دی با اللہ ذر ونا کسر نوے حشام ملعون یا بادشاہ کو بھی زری کا امام لزہر میرے شہید سو ہو حج لروزت پا دی قصو دی روایت کو سوزت نقل بیتے ونا امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل بیتے کسل میومد مننگی بوا محمد باقر حج لشخص منائی کگی بواسی خدا و حمد و ستائش بس پیبا اللہ کلی بیا قوسیدنی خطبے کسل بیومیون گاملا میا سیدے خدا استحمزات کو باللہ لاکھ شکر بیتی خوصی نیا کو جو پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث برسالت بسمائلہ خدا سے عزت شد اور میا یا پیغمبر پہ اولاد کو لینا میا قرار تھا لہذا دے خدا کو لمیا سی لاکھ شکر بے اور دی والا کسل بیو میلا خدا سی دی مقام کو منس مقام امامت کو میلا شد بسر اگر سوچی سی میر گلو خوص اس نگی نو جخ نارنا حسکے کو بہشتین اور اگر سوچی سی مئی بغض جخ نارنا یا میلا کو سر گلو مجخ نارنا میلا در سے اگر دشمنی بس نارنا کو حسکے جہنم لگا دی خطبو کسل بیو منا میونی سے حشام لا دی بھی خبر کو کہ حشام لجس لے حشام کیا خلیفہ سے کیا مسلمان کو دیکھا کیا سے حکمرانی بھی چلتا محمد باقر سی دعویٰ بینید میون گاملا تبلیغ بینید کلی طرف دا دو اخلا دے پیغام کو کھلس تن منا خوصی علیکر کو چامزس اونا کو شامینو دمشقینو لوکست تن بیبان نامدگی بوا امام محمد باقر لکھوسی اوزرتا نیا دمشقینو تن منا خوصی غریب کالونی مثلا فقیر فقرا دو پیتی دے کالونی چیئے نو آیا خوصی جقسم میلا زیزان اور دی چیزات کو میلا بند زیزان ممین مجاقمق سم خوصی جقس بلکی دے دکاندار کن لگول سی زر جقس کہ دی بوا کن لگیان سر کتان سی سوسی زچس پونچس کولا نیچومی جقسمی بار لگوسی بری درباری نگولائی بسی کس درباری نتخن ملنگی بواسی تمام مؤمن کن گاملا تا ظاہری مسلمان کن گاملا سلام چی بس نکوری کا پمالتا چی کشا دو اللہ شام ملونی زرد لے محمد باقر کامی سے ملا بینوان خلیفہ کامی سے سلام چاہو نی بواسی کا سر میں ما تمام مسلمان کن سلام بس کامی خصوصی سلام بیتنگی کے چاہو بہرحال خوصی چیز ہے ورنہ امام علیہ السلام کے پہ بیعزتی بھی آئے کافری خوصی درباری نے بلائی خوصی ذرا کنیانا تیر اندازی دی مقابلے نے شرکت بھی آگے دنا شوی تا دے زمانی دوسرے مثلا کلاشنکوف چلائی بیدنا رہنا یا دوسرے مثلا مشین گن چلائی بیدنا دے وحلا دیا دنا رگی اتپی یا نیزہ اتپی ونا در اگی کھونی سی لغویت پنا خوصی ذرا دی دنا جوی مقابلے نے یہاں شرکت بھی آگے نویل امامی قصد ملے مار گس پہ اتنی مہنگا چکے
من دنا ریچی مقابله ما دول بیامد کلی شازده که همه سری دی چیز کنی شده نماتول دواغ لگوز از هرگز کتابی من یان سی دی مقابله نشرکت کرد دواغ لچی بس امام علیه السلام یکپه یاغلق نگوزی دنا جو منس امامی سی قدرت امامتی که تن یاد دو کل یاد بالکل یاد نشانی سنتر انفو میسی رسیدو گامگوی تیان خیط پیده دو شخص نه یا سنتر کرد سومی رسیدو من من یا قدرت امامتی که تن تیا منا سومی رسیدو شخص نه یا سنتر کرد یا حساب کو در گو امام لخونی سی منز یا در گوکا یا سنتر کو مینو کتی تن خیط پیا نشانی مینو خوب پنکم گاما پریشان شد خوشی زرد یا امام یان سیزرت پا مرا دیدن ارجوی مقابل دا من چند رسل مقابلہ ہونا یریدیم جعفر صادق سنتے بلمیز پوئے سے یا طاقت کو ید پیرت ہے ولکہ اثر بیوں قدرت امام اللہ یا محبوبہ امام اللہ بلمیز چند سامنے چاہتا ہے امام عزت و احترامی کرتے مجلس نبرخاص سے شخص والا ملسا چکلت خود منا منگے آیا آفشی منگاما جمال سو میروب چیز İmam ise yapı eten kulla kasat ina le dekha çi ko dete mimun ga ma çadam se wala mimun çadam se bize wala nazdik şahs stana de zamani ta nasraniyuni ta to se isayuni koni çoğu mujtahid ko sali nu da façik büyümin su de taksika Alhan salin da façik doğru bir atıyor. Salin ko taksika çıkıyor bin su devakla büyümün gama kuti esayun gama dam sana her ekisi sosu se masla masail trein wala hatta mesi mujtahid kulla sawal ta do trein su wala ko taksika yotsu büyümün gama kanderi kore yotsu İmam Muhammed Bakir na Cafer Sadık sadevi şahs ne böyle yapıyor sistem şapana de बाप मसीहाई नजर को इमाम पे चेहरा मुबारक इमाम मोहम्मद बाकिर थोम अच्छी खोला पता सोया लेकिन मामूली शख्सियत चिबे पिछोए इल्मी शख्सियत ची थोम पे अगदोई का पे नूरी ओदी का मालूम बतू मामूली शख्सियत चिबे ना हो सित्रिस दे मसीही दे छोगो पाप को हो सित्रिस इना का उम्मत मरहूमीन इना या मई उम्मत नहीं यानी ईसाई या मुसलमान कसर जमा उम्मत मरहूमी शरीय इना खान उम्मत मरहूमी आलिम कुने नहीं या खान जुहाल कुने नहीं दवख लखोसी कसर जमा जाहिल कुने में इमामी कसर मिर्ची न जाहिल कुने में आलिम इतने कसर मवी तो यानी आइम्मा ताहिरीनी मताल सीरत के लिए ताम से तवाज़ो इनकिसारी माता नदिया पर अल्लामा इदाहरी मैं अल्लामा हुज़ैन था और ना इमाम देते बाकर उलूम दुख से न चिका सर भी ना जाहिल को लेने में इंजरे का सर आलिम इंजरे का सर मानी अच्छा देखो अल्लाह को इज़्ज़त और ना इस सवाल चिकाई पर यहाँ से भी जवाब चिंद सवाल को जरे बना को इस सवाल पर इमाम अलैहिस्सलाम इना दी दुनिया का दिनी वक्त गियो ता तौरात इंजील कोसा आसमानी शौक़ मिले खुदाई तरफ नाज़िल शौक़ कुरान न दूसरे कौन सीधे शौक़ों न कौन सी तहरीफ से कुताब शी खुदो या चिके मदन मारिफ इलाही दोने नियत पे दोने न कसर न्यूज़ खुलीफा कोसी दे तो आप को सी सवाल को चिपका दुनिया के दिनी वक्त यो न को मीमीन शामिल में न छानी में शामिल में और न देवा को चिल लो दे देवा को बेहश्ती वाक़ लो दो गे वक्त को ने कसर सुबह साले का शरका बेस भी करने करे नीमा शर फरीमान को देवा को चिल देवा को न छानी में शामिल में भी और न नीमीन शामिल में और देवा को बेहश्ती दी जवाब को सही सोमपुरी का मिसर सी सवाल को देना इन्हें यानी मोहम्मद बाकिर दुनिया ही का यहाँ सी दिली मिसाल कि बहश्त इन्हों इंशाल्लाह
गामला बहस इंशाल्लाह आज के नसीब को चुकता गामला बहस तीन थोने लहमल हमो फल गुरुन को सल्ला लहमल हमो जचस को थोने द्रा फजो से नदे नतन दुपला ले तना वाशरूम चिवे में ना बहस तीन वाशरूम खामित तीन वाशरूम खामिर वस तीन बहस तीन या आज के शासा चुलून में तीन या निमो गामा ज़ेन दुख नसा या जाना चाह तकलीफ खामिर देनी मिसाल ची दुनिया है ये तरिया में दो इमाम रसूल यानी दुनिया एक सही ना देनी मखलूक ची बिकॉज़ इज़ो ज़ा अम्मा रफ़े हाजत ची में पे देनी मिसाल ची दुनिया है ये तरिया में जब कसर भी इमाम योद दो स्वीट है ना दो अमोन इस्तेय पे बालिश कोई अमोन इस्तेय पे बालिश कोई खोने गज़ा ज़े तमें मज़ूस न कोई चीज़ को और ना गज़ा को न चीज़ दूसरे मतान शोक शो तमें मतान नौजवान को नहीं हाँ गोम चल दोस्त ता मिलनी मजेवा इन मतान चीज़ गति ज़जस को चीज़ शो ज़रवना या हम एक शख्स ना को गति ज़जस को या मी ओ मैं पिया महामारी या नहीं ज़जस को बालवीस हम सेंटूर बच्ची नहीं हो छाते तबे यो गति ज़जस को और दो दूसरा या एक मतान गति हैसियत को दो दूसरा मतान से हाजत ची में वरना दो इमाम क्या पे सुमिर से जवाब को दी और नबशीर से ज़रवना कसल में ना याना देनी सवाल चिक बेक दे सवाल पे न तयाना का जवाब मलबियों पूरी हिसाबी ताकोसी सवाल चिबेन सो वाला कसल में क्या अच्छी सवाल करते हैं चाहे वो बात करो लोग खुदा ये सहमजाते क़ुलूब इलाही का सरशार सो से बिदने को जो है वाला खोस इसे दिस सवाल पे ने जवाब याद बिन मंगन में दो चीज बात है ना क्या का फोन होगी साफुस कैसे जाचिकला और जाचिकला शिसे और चिक पे उम्र को 50 साल चिक पे उम्र को 150 साल इन्हें वो मुमकिन ही ना जाचिक कैसे जाचिक लशी से उन्हें चिक पे उम्र को 50 साल ए चिक पे उम्र को 150 साल ये अमीगी यो मुमकिन ये अमीगी लेफ्टो मला निगो या मता मते साल ले यार चिक को 150 साल कुछ से लो चिक को 50 साल लशी से चिक से या होगी जब कुरान ये कुरान सूरह बकरा में हजरत अजीज पैगंबर हजरत उज़ैर पैगंबर का पैसो यती दो सौ फीना दो चिवा से सौ ज़रबना जित सौ ज़र हजरत उज़ैर पैगंबर का पूरी व्यापो गोभी खजोने थ्रोम्बोस की व्यापो था दो मतीज तरफ नजर है थ्रोम्बोस व्यापो थे वो लसी का शख्स लियो लापा भी नो टिफिल चाहिए जान को पूरे बल्कि तादेविनो जान को ना चोग इसका शायद रोटी ने चोग इसका चाहे उन आयत के मुताबिक योग इसका पर दो खुरे योद खुरी व्यापो से गोभी खजोने शख्स लियो ग्रो चाहिए नो थन जो दे ग्रो पे थन मने चियो सुपर बना ले देवियोत पे मीगा मशी से म्यू ने अलावा से देवियोत पे पिदे बेलसों कुंसा हैवान को दो जैसी से मच्चा से खामेत सो दी क़स्सो दी हालत को थो मना हजरत उज़ैर पैगंबर परेशान सो से ना खुदाई बारगाह ने दुआ से परवरदिगारा दी देहात को या दी ग्रो को या नाम आबाद हुए पूरी क्या खुला दो यो दो सोचनी है नो से ना दी कसर भी हो वाला दो देख सोचिन पर जब आवा कल्लज़ी मर अला क़रियतिन वहिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा मिन गामा यानी विलेमेर गामा शीज़ेमेर दवाखला क़ाल अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा खुदाया दी तस्सो दी उन गामा या नाम दी उन गामा पे दोबारा खुदा से जिंदा गई दो जेवना कसल जो काल लबी दवा बच्ची कसल जो काल व अमातहु अल्लाहु मिअत आबिद यो जर बच्ची हजरत उज़ैर पैगंबर इसको एक साथियों
खुदा से देवा अल्लाह चांद से देवा मियात आमी लोग ये मन को हजरत यानी उज़ैर पैगंबर ये कैसे ले जा लोग ये बात अफसास था हजरत उज़ैर था वो दोबारा जिंदा बस सास से न खोल किस चित्र ले खुदा इस अहमदाद को काला कम लबिस ले हजरत उज़ैर खादी के चांद से मन की ताबीज है वाला काला योम और वाज़ा योम शायद याफिक या याफेची कई फार दिनों से पयू शायद उसे पिशीन ना नित सच खोल मालूम नहीं कि लोग ये काम सिंगल जब है तो हजरत उज़ैर मालूम मेट्रो खोल एहसास मामत दे हवा असाबिका किसी मुस्तस्म में गामासी देवी उज़ैर 300 साल सिंगल जब 300 साल इबाद लोगों लगी था दो दचो हजरत उज़ैर पैगंबर लसा 100 साल इबाला खुदा इस अहमदाद को उसे दोबारा जिंदा वसलम थे काला कम लबिस ले या चाम से बंदी है कि ताबीज है काला यौमन और बाज़ यौम शायद याख्शिक की तो बिल्कुल हाल दिनों से उसे शाम नागी छत पे दुख या शायद यक फेच आलेगी नलगी का नित को बिल्कुल दवा खुदा इजाब को कसा काला बल लबिस तभी आता ले क्या याख्शिक या यक फेच में ना क्या जी का लोग ये क्या नित ताबी लोग क्या आलमी अतामी फंजुर इला ताबिका व शराबिका देवा ने कसालू तो क्या इंग्री जान को ना चोलत रोटी ना चोलत जान को खलास पर डूडू मनियो का शायद नसी जान को अच्छा स्पार्क को लचियो ते स्पार्क को छो लम यतसन्ना देख इसका खराब सो हालांकि दूसरा मता में से जान चियार से फार से नफ्स ना प्यार वाला शाम मंदस क्यों से सदर वाला आज यासी है जो खराब हुआ है जान को सोच यो लोग गे वाला खलास पर भी मनियो अना से वना वो वंजुर इला हिमारी का ताऊ यानी सी यानी बोबूलत था ना बोबू नरगोए का ये पैसे बास्ता मुंसा छम से रुस्कोंसा दे रुस्पी डोम कुंसा जाते ना कास्पोस होते ना रुस्पी दे विकास कुपेस होते हो जाहिरी बात है दो तबीई मौत इनका दे बुबू भी मौत को तबीई इनका यानी दूसरे मता सगार मुर्दा जियान खाना लोग इसी बाला या लोग सुनी बाला फिर दे रुए ये पिडांचो से छम से ना आया से रुस्पी कास्पो डोम ची गए वनदो कसल में खांखरी गोबूल तो से बना गोबू रुस्पी डॉक्टर सो से वाली नजअलक आयतन लिन्नास होनी बड़ी निशानी मासी चोस्ते वंजुर इला अलअज़ाब कैफ नंशिजुहा यतमन खामे सस्तोस मासी चिवा से दी रुस्पी डॉक्टर मासी दोबारा या शस कोले और चिवा से मासी याम पास पर जरबे को खामे दी कनस्ते लो फलम्मा तबय्यना लहू काला अअलम अन्न अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर दवा हज़रत उज़ैर शाह को कहते परवरदिगारा मन तक नशदी का मदद तास्तासुल क़ियाम हर चीज़ के कादिर होती वाला दियो इनका इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम शाह को सीधे मसीहुल अमीन भाई के जवाब के चादर बना कुलूब आल मोहम्मद को ज़बान खुदा इस्ताहमज़ाती एलमी का इल्म लदुन्नी का दूंगा मस्तास्फयत का वाला दिनी या इमाम कोई अतादा माह ज़ुल्हिज्जे में अब्दुल्ला दी इमाम कोला दुश्मन को निसा और हिशाम बिन अब्दुल मलीक सा ज़हर मिने दी इमाम को शहीद वायद को लगी मौत वाला पूरी फ़ाक़ो से पूरी फ़ाक़े बुचो इमाम जाफ़र सादिक़ ला वसीयत चिखाई बस ते वसीयत कुंचिन पज़र बना कुछो जाफ़र सादिक़ यागी ना नीस ट्रोक बेहतिबार ला या जिंदगी नमाज जुम्मा दे लिबास को नमाज बिन दे लिबास पर अमल का फंस मिसर से वसीयत को ज़रबना यागी से कफन दफन बस बिवाला मी कफनी गोरसो छोले यागी सिंगा काबुरे जो जाफ़र सुबह सी वसीयत को ज़रबना यागी सिंगी कब्र को चस्पी वाला
burkusor jiyavesi tosçu. Ghayresi और जीरसी वसियत को चिंजर बना दिरहम गियत गयो यार गयो दी दिरहम को मासी जख्स गोइन यामेसी नरगल बिबाला नी कब्र का जाकिर क्यों से नी अपचो हुसैनी जिक्र मुसीबत आयत को यामेसी जो किराया मजबूरी में और कज़र भी लोग चुतनी मन को इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब कब्र मुबारक का इमाम हुसैन का पे जिक्र मुसीबत को मरसियानो हज़रत जिलब शुरगल चुक अल्लाहु अकबर मोहम्मद बाक़िर या सुदे चलिना या जाफर सादिक तो बुचो योत पर या इसी वसीयत में या इज्जत एहतरामी का या ला तजहीज़ तकफीर में जाफर सादिक से या ना कफन में या ना वसूल में या कब्र में इज्जत एहतरामी का फम्स यानी कब्र मुबारक में जो सब चोस अल्लाहु अकबर और यहाँ से मालूमियत पे यहाँ से करबलाई यहाँ से शख्सियत भी पे यहाँ पूछो हुसैन हालत पे यहाँ से थोड़े को इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो पूछो शख्स दुख से ना कुरिदा पे बवीना शादार को ना कुल गायब पे बशर अजरुकुम अल्लाह नाम वखलसा ज़ैनुल आबिदीन बवी नाशाद हर बेकथन मना मजिद बगा बल्कि मजिद सो बिबाला ज़ैनुल आबिदीन इरगैन अस्ताफ़ी वयत्पोगी वोर्सो बवी नाशाद हर को पामाल सोचे तो मना असर बिवल्लो कुरिने Zeynep Cabbosi sokça Zeynep abinin yavisi sabır mesele sokça Zervane kasal büyüne Zeynep acıması sabır be Heyyana tavma beta Ni bari naşad harp pamal soğuze Örgüye kadar sarı mübarek ve cüda mesekeleme Örgüye kayıtmayıp bir libaş kurgama göreme और जवान बुजुर्ग से लपोर यमलोना चीज से बगीरा शादार बदफन में आया थी वाला बशर अल्लाह अकबर अजरुकुम अल्लाह और ज़ैनब कुबरा सी फरियाद ची ज़ैनब कुबरा सी फरियाद सुन बल्लो दो चिबे ज़रवना दिल मता इमाम जाफर सादिक लहमत ज़लज़ले हो बैठे या सुने चले इमाम जाफर सादिक या नबवी जिनाज़ा बेहद को और बाबा इज्जत एहतरामी का दफन बेहद को या नसीब सो और ज़ैनुल आबिदीन मुसीबत को ले आविसी तस्ना नाम वखलस ज़ैनब कुबरा मीमे जिनाज़ी का मीमे नाशाद हर बेकन अज़ीम इनवायत भी स्कच्चीनु का सरद वल्लो अंताफी अम्मा ज़हरा ले ज़हरा ये भी आती नयागी भी मौज़े पे आईना अल्लाह अकबर ज़ैनब वज़िर मसोबिल सुच्ची मसे वज़िर गक्बा Örgüye ka libasi yot namazin gör. Örgüye ka sare mübarek bayat namazin gör. Sare mübarek ba düşman kuni nezi çöre ka füze. Ala mazlume Karbala ina dafıçı sorak kafançı havaya metom zervena Karbala'yı çoğuta mesat babası Kuribya bana kafani badallah بدنا تعرف أنا كل الأطفال وسرتي من سبب زرنا
غسل بکنی خدا در بگم انا جنازی کنی دفعه جنازه و پیوزه یا ما پیوزه رو نکسر بود جنازه و نپیوزه ما نزی چڑھےگا سر مبارک و جنازه بسه کننا کنی دفعه گرمو زینب قیمتاز زینب کلسومنا یتیم کننا حضرت سکینہ یاد جونیر یمنا وابتا وغربتا زمنچین جونیر یمنا شخص جدل رحمت الله على القوم الظالمين